लाहौर की पहली टूरिज्म शाहराह वाहका हेरिटेज कॉरिडोर की तामीर मुकम्मल। कायद-ए-आज़म इंटरचेंज से वाहका बॉर्डर तक तमीराती काम जारी। 13 किलोमीटर तवील मंसूबे पर 28 करोड़ 50 लाख खर्च हो गए। दो रोया टूरिज्म शाहराह 68 फुट चौड़ी है। दोनों तरफ 20 फुट चौड़ी सर्विस रोड्स तामीर की जा रही हैं। RCC ड्रेनेज सिस्टम 10 किलोमीटर आराइशी दीवार तामीर की जाएगी। वाहका बॉर्डर परेड देखने आने वालों को आलमी मयार की सफरी सहूलियात मैसर आएंगी। शहर में चीनी की किल्लत बदस्तूर कायम। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में ताहाल चीनी सरकारी रेट पर दस्तयाब न हो सकी। गढ़ी शाहू रेलवे कॉलोनी बीबी पाक दामन समेत मुल्हाका इलाकों में चीनी गायब। शहरी सरकारी नरखों पर चीनी को तरसने लगे। चीनी 180 से 200 रुपए किलो मिलने लगी। सब्जियों की महंगे दामों फरोख्त जारी। सरकारी नरखनामे पर अमल दरामद न करवाया जा सका। आलू 80 के बजाय 100, प्याज 55 की बजाय 70 रुपए किलो में फरोख्त। टमाटर, लहसुन, अदरक, बैंगन भी 30 से 50 रुपए महंगे बेचे गए। मॉडल कार्ड्स में भी गिरा फरोशी। खरीदारों से 50 से 100 रुपए इजाफी बटोरे जाने लगे। केले 220 रुपए दर्जन, अंगूर 500, सेब 250 रुपए किलो फरोख्त। शहरी लुटने लगे। इदारों ने खामोशी अख्तियार कर ली। N129 का ज़िमनी इलेक्शन टिकट एक उम्मीदवार 3 मुस्लिम लीग नून की क़यादत इम्तिहान में पड़ गई। राना मशहूद, महर इश्तियाक अहमद और हाफिज मियां मोहम्मद अमान सामने आकर तीनों नाम मियां नवाज शरीफ और पार्लिमानी बोर्ड को इरसाल। उम्मीदवार का हतमी फैसला नवाज शरीफ करेंगे। PTI दौर में किस महकमे में कितनी करप्शन हुई, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी 3 की छानबीन जारी। बार बार एक ही तर्ज की माली बेज़ाब्ती में मुलविस अफसरान पर PTAC लगाने का फैसला। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी अहमद इकबाल का सरकारी अफसरान के एहतसाब के लिए अहम ऐलान। बेज़ाब्तियों को ज़ेरे बहस लाने के बजाय सरकारी अफसरान के खिलाफ फौरी कार्रवाई होगी। शाला मार्केट गुल प्लाजा की दूसरी मंजिल पर आग भड़क उठी। डेकोरेशन आइटम्स के गोदाम में शोले भड़के। रेस्क्यू एहलकारों ने आग पर काबू पाया। गोदाम में मौजूद सामान जज्वी मुतासिर। वाक़े में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। लाहौर पार्किंग कंपनी की डिजिटलाइजेशन की जानिब अहम पेशरफ्त। लाहौर पार्किंग कंपनी में पेपरलेस निज़ाम राइज किया जाएगा। ली पार्क में रोजमर्रा के खतों किताबत ई-फॉस सिस्टम के जरिए की जाएगी। अमले की मज़ीद तरबियत के लिए PITB की मदद ली जाएगी। ई-फॉस सिस्टम से लागत और वक्त की बचत होगी। जनरल अस्पताल पंजाब भर में इंफेक्शन कंट्रोल करने में सरे फहरिस्त। जनरल अस्पताल पंजाब के 4 बेहतरीन टीचिंग अस्पतालों में शामिल। तदरीसी इदारों में सबसे ज्यादा स्कोर भी जनरल अस्पताल ने हासिल किए। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ ने टीचिंग अस्पतालों का जायजा लिया। लाहौर से कराची, कोयटा समेत दीगर शहरों को जाने वाली ट्रेनों का शेड्यूल मुतासिर। कराची और कोयटा जाने वाली 2 ट्रेनें मनसूख। पेशावर से लाहौर आकर कोयटा जाने वाली जाफर एक्सप्रेस भी मनसूख। मुसाफिरों में कमी के बाइस शाह हुसैन एक्सप्रेस को भी मनसूख कर दिया गया। शाह हुसैन के मुसाफिरों को ग्रीन लाइन में एडजस्ट किया जाएगा। वज़ीर आला का फिरोजपुर रोड पर बाइक लेन मंसूबा सूदमंद साबित न हुआ। बाइक लेन तो कायम कर दी गई मगर इस्तेमाल न हो सकी। बाइक लेन का कयाम ट्रैफिक रवानी में खलल का सबब बनने लगा। डिवाइडर के बाइस हादसात मामूल बन गए। चाइना स्कीम ब्लॉक B और C की गलियों में लटकते तार वबाल बन गए। घरों के आगे लटकती तारें जमीन को छूने लगी। तारें टूटने और करंट लगने के कई वाकयात भी हो चुके। बार बार शिकायत के बावजूद मकीनों की सुनवाई न हुई। हरबंसपुरा नजीर गार्डन्स में बिजली के लटकते तार मसला बन गए। टूटी फूटी गलियों के बायस आम तरफ भी मुतासिर। अहले इलाका का आला हुकाम से मसाइल हल करने का मुतालबा। CCPO की जेर सदारत पुलिस कारकर्दगी का जायजा इजलास। सदर और इकबाल टाउन डिवीजन्स की कारकर्दगी का जायजा लिया गया। CCPO की गैर मुल्कियों की सिक्योरिटी सख्त करने की हिदायत। हवाई फायरिंग और व्हीलिंग करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन का हुक्म। SHO मुस्लिम टाउन को शाबाश। DSP टाउनशिप की सरसनिश।
DIG آپریشنز کا شہر کے مختلف گرجا گھروں کا دورہ، چرچ ڈان باسکو کلا گجر سنگھ گئے، کیتھولک چرچ مال روڈ پر بھی سیکیورٹی کا جائزہ لیا، چرچ انتظامیہ سے ملاقات، سیکیورٹی پر تبادلہ خیال کیا۔ پنجاب پولیس فورس اور ان کے اہل خانہ کی ہیلتھ ویلفیئر کے لیے پرعزم، پولیس ملازمین ان کے اہل خانہ کے علاج کے لیے مزید 27,50,000 جاری، سب انسپکٹر حسن رضا کو علاج کے لیے 7,65,000 روپے مل گئے، مرحوم سب انسپکٹر عبدالقیوم کی بیوہ کو 2.5 لاکھ روپے دے دیے گئے۔ چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام اور داتا علی حجویری گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کا عرس مبارک، ڈپٹی کمشنر لاہور سید موسیٰ رضا کی زیر صدارت اہم اجلاس، شرکا کا محرم الحرام کے بہترین انتظامات پر ضلع انتظامیہ اور پولیس کو خراج تحسین۔ چہلم حضرت امام حسین علیہ السلام اور عرس داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ انتہائی اہم مواقع ہیں، عزاداروں اور زائرین کی سیکیورٹی پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، ڈپٹی کمشنر کی ہدایت۔ حضرت عزیز الدین المعروف پیر مکی رحمۃ اللہ علیہ کے مزار کو غسل دینے کی تقریب، وزیر ہاؤسنگ بلال یاسین کی خصوصی شرکت، سیکریٹری اوقاف طاہر رضا بخاری، رانا احسان، آصف اعجاز، محمد علی خان بھی شریک، صوبائی وزیر اور سیکریٹری اوقاف نے مزار کو غسل دیا۔ محکمہ اوقاف کے زیر اہتمام داتا دربار میں سہ روزہ عالمی تصوف کانفرنس کا اختتامی سیشن کی صدارت سیکریٹری اوقاف طاہر رضا بخاری نے کی، ڈی جی مذہبی امور خالد محمود سندھو، ایڈمنسٹریٹر شیخ جمیل کی شرکت، ڈپٹی ڈائریکٹر ایڈمن آصف اعجاز، مینیجر طاہر مقصود سمیت عقیدت مند شریک ہوئے۔ وزیر اعلیٰ کا طلباء کے لیے ہونہار اسکالرشپ پروگرام کے دوسرے مرحلے کا اعلان، مریم نواز نے ایکس پر طلباء و طالبات کے لیے پیغام جاری کر دیا، ہونہار کا اگلے مرحلے کے لیے پورٹل اب کھل چکا ہے، آپ کے خواب پنجاب کے مستقبل کی دھڑکن ہے، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا طلباء کو پیغام۔ وفاقی وزیر مملکت علی پرویز ملک کا N119 کا دورہ، علی پرویز کا پارٹی کارکن کی اہلیہ کے انتقال پر اظہار تعزیت، UC 134 سے سابقہ کونسلر نواز کی بھابھی کی وفات پر اظہار افسوس، چودھری محمد اسحاق کی وفات پر اہل خانہ سے تعزیت کی۔ سابق وزیر اعلیٰ حمزہ شہباز کی لیگی کارکن شوکت کشمیری کی رہائش کا آمد، شوکت کشمیری کی وفات پر اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا، عمران علی گرایا، رانا علی عمران منش سمیت دیگر کارکن بھی موجود تھے۔ وفاقی وزیر رانا مبشر اقبال کی عوامی مسائل کے حل کے لیے کھلی کچہری، MPA میاں عمران جاوید، MPA رانا راشد منہاس کی خصوصی شرکت، کھلے کچہری میں حلقے کی عوام کی کثیر تعداد میں شرکت، کہنا نیشٹر ٹاؤن سوئے آصل پانڈوکی کے رہائشیوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ MPA ملک شہباز علی کھوکھر کی حلقے کے عوام سے ملاقات، مرکزی دفتر PP 162 پائن ایونیو میں ملاقات ہوئی، MPA ملک خالد کھوکھر کی خصوصی شرکت، سیوریج واٹر سپلائی، ٹوٹی سڑکوں سمیت دیگر مسائل پر گفتگو، اراکین اسمبلی نے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کروانے کی یقین دہانی کروائی۔ جماعت اسلامی کا مہنگائی اور بے روزگاری کے خلاف احتجاجی مظاہرہ، احتجاج کی قیادت رہنما جماعت اسلامی قدیر شکیل نے کی، مظاہرے میں مقامی رہنماؤں اور محنت کشوں کی بھرپور شرکت، حکومت سے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے خاتمے کا مطالبہ۔ الاحسان ویلفیئر آئی ہسپتال کے زیر اہتمام فری آئی کیمپ، شہریوں کی آنکھوں کا مفت آپریشن کیا گیا، شہریوں کو مفت ادویات اینکیں فراہم کی گئیں، شہریوں کی جانب سے کیمپ کے انعقاد کو سراہا گیا۔ جشن آزادی میں 3 روز باقی، شہر میں لگے سٹالز پر خریداری کے لیے رش، شہری قومی پرچم، بیجز، جھنڈیاں اور دیگر اشیاء کی خریداری میں مصروف، بچے آزادی کا جشن منانے کے لیے من پسند چیزیں خریدنے لگے۔ پاکستان سپورٹس بورڈ کی جانب سے جشن آزادی تقریبات شروع، قذافی اسٹیڈیم سے سائیکل ریلی نکالی گئی، سائیکل ریلی کا آغاز ڈائریکٹر پنجاب سپورٹس بورڈ نے کیا، ریلی کے آغاز سے قبل جشن آزادی کا کیک بھی کاٹا گیا، ریلی پنجاب اسٹیڈیم پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔